अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जवेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपको अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबल के एक तारीखी गांव पगमान की सैर करवाएंगे। दोस्तों, सैर ही नहीं बल्कि यहां होने वाले जुल्म और जंगी हालात पर नजर डालेंगे। यहां के देहाती लोगों के रहन सहन, सकाफत और कल्चर, ये लोग शादियां कैसे करते हैं, इस वक्त यहाँ जिंदगी कैसी है, ये पहाड़ों के दरमियान जिंदगी कैसे गुजारते हैं। अगर आप न्यू आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आपकी एक लाइक और सब्सक्राइब से हमारी हौसला अफजाई होती है और हम मज़ीद अच्छी वीडियो बनाने निकलते हैं। चलें दोस्तों, अब निकलते हैं अफगानिस्तान के तारीखी गांव की सैर पर। दोस्तों, पगमान अफगानिस्तान का एक तारीखी और सरसब्ज़ शादाब इलाका है जो काबल शहर के मगरब में तकरीबन 25 किलोमीटर के फासले पर वाक़या एक खूबसूरत गांव है। ये गांव ना सिर्फ कुदरती खूबसूरती के लिए मशहूर है बल्कि तारीखी, सकाफती और सियासी अहमियत भी रखता है। पगमान की तारीख को पूरी दुनिया जानती है। पगमान का इलाका सदियों से आबाद चला आ रहा है और इसकी ज़मीन ज़राअत के लिए मौजूद रही है। बौद्ध मत दौर में भी यहाँ मुख्तलिफ तहजीबों के आसार पाए जाते हैं, ख़ास तौर पर गंधारा तहजीब शामिल है। इस्लाम के आने के बाद ये इलाका मुस्लिम हुक्मरानों के ज़ेर इंतज़ाम रहा है। ये काबल की करीबी बस्तियों में शामिल इस गांव को पुरानी तारीखी अहमियत की वजह से भी इस्लामी सकाफत का गहवारा समझा जाता रहा है। पगमान को जदीद तारीख में सबसे ज़्यादा शोहरत उस वक्त मिली जब बादशाह अमानुल्लाह खान ने 1920 की दिहाई में इसे एक यूरोपीय तर्ज के तफरी मकामात में तब्दील किया और मुख्तलिफ यूरोपीय तर्ज की इमारतें, सड़कें इसी दौर में बनाई गई। सोवियत यूनियन जंग में जंगी खाना और तालिबान दौर के दौरान पगमान को शदीद नुकसान हुआ। बागात तबाह हुए, इमारतें मलबे का ढेर बन गई। ये इलाका जंग का मैदान बन गया। 2001 के बाद कुछ बहाली का काम हुआ। आज लोग पिकनिक, सैर व तफरीह और ताज़ी हवा के लिए यहाँ आते हैं। पुराने दौर में जब यहाँ जंगें हुई तो मुख्तलिफ ममालिक हमला आवर होते रहे, तो उसी वक्त यहाँ की लड़कियों को भी गिरफ्तार किया गया। इनके साथ अजीब व गरीब सलूक होता रहा। अफगानिस्तान का एक ऐसा ये मुल्क है जिसने पूरी जिंदगी जंगी हालात में गुजारी है। अब तालिबान की हुकूमत है, अपनी मानमानी करते नजर आते हैं। पगमान के इस गांव में सरसब्ज़ शादाब पहाड़, वादियां और चश्मे यहाँ आने वाले लोगों के लिए जन्नत से कम नहीं है। ये गांव काबल शहरियों के लिए एक पुरअमन तफरीही मकामात भी है। पगमान की तारीख 1000 साल या इससे ज़्यादा पुरानी हो सकती है। इस्लाम से पहले यहाँ कुछ आसार और जुग्राफिया शवाहिद से पता चलता है कि ये इलाका बुद्ध मत दौर में भी अहम रहा है। कहा जाता है कि ये इलाका 2000 साल पुराना भी हो सकता है। इस्लाम की आमद के बाद ये इलाका अफगान कबाइल की रिहाइश रहा है। दोस्तों, पगमान अफगानिस्तान के काबल सूबे का एक तारीखी और सरसब्ज़ ज़िला है जो काबल के मगरब में वाक़ है। अगर बात करें इसकी आबादी की तो पगमान की कुल आबादी 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक 1,38,507 अफराद पर मुश्तमिल है।
جس میں دیہات بھی شامل ہے۔ اگر بات کریں پغمان کے شہر کی تو کل آبادی 49,157 افراد پر مشتمل ہے۔ پغمان ضلع کا رقبہ مختلف ذرائع کے مطابق 385 سے 600 مربع کلومیٹر کے درمیان ہے۔ پغمان سطح سمندر سے تقریباً 2307 میٹر کی بلندی پر واقع ہے، جو اسے ایک خوشگوار آب و ہوا فراہم کرتی ہے۔ دوستو، سردیوں میں یہاں برف باری ہوتی ہے اور جو اسے مزید دلکش بنا دیتی ہے۔ پغمان کی زراعت افغانستان کی معاشیت اور مقامی لوگوں کی زندگی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ علاقہ اپنی قدرتی حسن کے ساتھ ساتھ زرعی پیداوار کے لیے بھی مشہور ہے۔ یہاں کے موسم کی وجہ سے یہ زمینیں فصلیں اور باغبانی کے لیے موزوں ہیں۔ پغمان خاص طور پر اپنے ذائقہ دار معیاری پھلوں کے لیے مشہور ہے، جس میں سیب، انگور، آڑو اور قربانی ناشپاتیاں شامل ہیں۔ پغمان میں سبزیاں وسیع پیمانے پر کاشت کی جاتی ہیں، جن میں آلو، ٹماٹر، بند گوبھی، پالک، شلگم شامل ہے۔ زیادہ تر زراعت روایتی طریقے سے کی جاتی ہے۔ پغمان کو دریاؤں، نہروں اور چشموں کے ذریعے سیراب کیا جاتا ہے۔ یہاں کا پانی صاف اور وافر مقدار میں دستیاب ہے، جو زراعت کے لیے ایک اہم ذریعہ ہے۔ پغمان میں شہد کی مکھیاں پالنے کا بھی رجحان ہے اور یہاں پیدا ہونے والا شہد نہایت خالص اور معیاری سمجھا جاتا ہے، جو کہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ قدرتی نعمت ہے جو نہ صرف مقامی معاشیات کو سہارا دیتی ہے بلکہ پورے کابل اور افغانستان کے لیے پھل اور سبزیاں فراہم کرتی ہے۔ اگر حکومت اور بین الاقوامی ادارے یہاں کی زراعت پر توجہ دیں تو پغمان زرعی ترقی کی ایک مثال بن سکتا ہے۔ پغمان کے لوگ افغان ثقافت کی خوبصورت نمائندگی کرتے نظر آتے ہیں۔ ان کی شادیاں روایتی پشتون، فارسی اور اسلامی روایت کے مطابق کی جاتی ہیں، اس لیے یہاں شہری اور دیہاتی ثقافت کا ملا جلا اثر بھی دکھائی دیتا ہے۔ یہاں لڑکی کے گھر میں مہندی کی رات گانے گائے جاتے ہیں اور عورتیں رقص کرتی نظر آتی ہیں۔ نکاح اسلامی طریقے کے مطابق کیا جاتا ہے اور مٹھائی تقسیم کی جاتی ہے۔ دلہن عام طور پر روایتی افغان لباس پہنتی ہے، جس میں گوٹا کڑھائی اور زیورات شامل ہیں۔ افغانستان میں شادیوں پر مختلف افغانی قسم کے کھانے جو ہے نا تیار کیے جاتے ہیں اور ان کی شادیاں جو ہے نا وہ 2 سے 3 دن تقریباً لگاتار چلتی رہتی ہیں۔ یہ لوگ اپنی شادیوں میں مہمانوں کا خاص خیال رکھتے ہیں۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی کاوش پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب، لائک کریں۔ نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔